अर्द सुलेमान फारसी नबी अलैहिस्सलाम और सहाबी तेर सलात अर्द सुलेमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला प्लार आतिश परस्त मतलब दा जो और इबादत के प्लार कवल है और सुलेमान फारसी कर रुकाओ बे बदा गले चित्रा बे गले चियो आलिम चेने दाए बे बदा एक आलिम सर चेने दाए बे वाले खबर यार वे दे बे प्लार चुवन मन उतर द सर मचेने ना बे आखिर दान न माने के सुलेमान फारसी बे प्लार कोर नो बास है प्लार सुलेमान फारसी कोर नो बास और तेरे वर्जा तो कोर नो बास है सुलेमान फारसी में आलिम हुआ चेने दाए हमेशा बारता नास और फाता हमेशा बारता और फाता नास इबो रज आलिम वल वफात टेम निज दौर आला मड़ के दाए सुलेमान फारसी उरताई दो खुदन तराना ता खुदा हक तराश से सही लार भी तक द और दा शयान मा खुदा नसी जोड़े दा जो रोग लारे तलाश तरा गलाया और तुम रेज में चेर जो आवा आलिम उरताई तो गमूरिया यो शहर द इख्तलार सा अलता ईसायान डेर गठ डेर लोय आलिम द इख्तवर सा आ बता ता हक लार तशै सुलेमान फारसी पर वाई जम्मा सामान उतरला और जनान रवान सुनो गमूरिया तराना अर्थ में ये आलिम पता उकड़ा वरना ये खिदमत चना उस पे रजब में खिदमत को लाया हुआ माँ वे से हक लार व मिंदक वो जो खिदमत में कवला ये आलिम वाल मर्द टेम निज दौर आ रहा आगा मड़ के दाए मर्द टेम रहा है वो च माँ पता उन्हें उकड़ा जो हक तलाश च रागना है जब वो चेरे जब माँ हक तलाश च कोर प्रेस लाए मोरो पुराण में प्रेस लो दूर लड़े रागना है चेरे सही लार तमिला उसी वही च ये आलिम माँ तो हुए ला जब हम ज़के मखोज दा से कस ज़नवी ना च तावर वले ना होता ता हक लार तरोश है कोई वह खबर वारवा मदीने मुनव्वरे तबा अन करीब नबी अलैहिस्सलाम विलादत टेमर निजदोदा और आगा नबी व मक्कीन मदीने द हिजरत के तो दा से होका च मदीने द लारसा और यग नबी इंतजार कवा सुलेमान फारसी फरमाई चमा उर्तुवेला चेरे नक्शे मुशा चेरे निशाने मुशा चेरे दो कणो खरचाला नक्शे में चाहिए वाले निशाने में चाहिए वही चीज आलिम ईसायार वाले आलिम मा तो हुएला चावला नक्श दादा च सदका व न कबले सदका व न कबले द्वमा नक्श दादा तोहफा व कबले और द्रेमा नक्श दादा च दो वो जो मैं च नबुवत वार मोहर लगे दलाई दाई द्रे नक्श दी सुलेमान फारसी फरमाई अगर आलिम व फासला मा शक्र है कब्र में औरतों के अंदर मां शक्कर जरा वांस चक्रम प मदीने लार रवान वो बे में खलक में दगड़ शडेर यो वजुली जो गुसी यो कस जनका रवान दा वी निवनो वही छ अब च मां खुशकिस्मती दावा च यो जो मदीने बाजार च खर्च कर फरमाई मां दा खुशकिस्मती वा च जे मदीने बाजार च खर्च कर वो इंदु सड़ी जो कड़वाया ये वाल बाग व माते द बाग च बताइए और द मां बाग द तब उबोर क्या और द बाग च बकजूरे शुक्या और बाजार च बे खर्चा वो च जे इंतजार च मुझ आगा वरज बकल राजी च नबी अलैहि सलाम ब मक्के न मदीने ते हिजरत के वो च जब ये बाग छोरे दो और द ख्याल में कवला है चागा नबी अलैहि सलाम मदीने तक कल राजी वो च और कजूरे त खतरा वो सड़ा सिले शुरीवा और सिले च खुशबू रातरा और वही च मां खुश उड़ता उन्हीं उलाए बे बच्चों आवाज रात रहे तला अल बद्रु अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब शुक्र अलैना मदआ लिल्लाह दा वही च मां दाखिल आवाज मार में जाए जो पूछना चरण आगा वरज नबी अलैहि सलाम मक्के न मदीने तराजी सुभान अल्लाह वही च मां कजूरे न दरख रुवाला है परे दो चकरा परे दो आगा मालिक चुकुम मावल मालिक वा हिंदू आगा लाले से उन्हीं बना माते वे सुलेमान फारसी चेरे जे परेड़े पटेड़ चेरे मार तुझे न पटेड़ और न परेड़ माँ जिसमें ता गुलाम दा
خو ما زړه محمد مصطفی غلام دا وای چې ما ورته چې زور جو وای چې کلا زور تر ما کجوري لاس چ واخسته او نیت می دا وکړه چې دای صدقې کجوري دي یو عالم دې نقشه شولې وي چې صدقه باندې قبلې دای نقشه دا اخري نبی والا وای چې ما کجوري واخسته او نیت می دا وکړه چې دای صدقې کجوري دي چې کلا والا ورته مې ما دا سرو ما دې دا مال طرف دا کجوري قبول کو وہ نبی علیہ السلام تو فرمایا اے سلیمان فارسی ز صدقہ نہ قبلو سلیمان فارسی فرمایا اولا نقشہ پورا سلا سلیمان فارسی فرمایا صرف میں چہرے تو قتل دیکھے چہرے نہ بعد یہ نقشہ ضرورت نہ ہو میں مخ تو قتل مخ دورو شلا ہو دن بعد یہ نقشہ ضرورت ہم نہ ہو خما ویل چری عیسائی عالم درے نقشہ شغلی دی آدھے پورا سی وای چې بیا لاړه هفته نه بعد بیا لاړه بیا می کجوري راوړې او نیت می دا وړه چې توفیق کجوري دي چې ور می وړې او تیرے می حضور دا کجوري قبول کو وای چې سرکار تو فرمایل سلیمان فارس ز توفه قبلو وای چې کجوري واخستې نه وای چې درې می نقشه انتظار وای چې ور نبی علیہ السلام یو باغ تر اعلی چې کوم باغ چې ما چار کوله وای چې کمیس نه واغسته او په 200 کو وجو باندې چادر اچولا وای چې شاته مو ودرېدو او انتظار وکولای چې تیز سیلای راشي او دا وجو له چادر پاسي او زه نبوت ول مهر وګورم دغه انتظار چولانو خو تیز سیلای نه راتلا نبی علیہ السلام ما ته شاته وقتل او ما زړه حال نبی علیہ السلام واقف سره فالقا الیا رداه نبی علیہ السلام چادر واخسته او ما ته رويسته اور تیرے اے سلیمان فارسی رایسا هغه درې منقش وګره چې عیسائی عالم ته ترښولې و سبحان الله وای چې ما ور طرف کړو او پیغه نقشه تما هغه نقشه به چپ کړه او نبی علیہ السلام قدمو ته ور ټیټسنه او تیرے میں حضور ډېر تکلیفونه بعد راغلایا ما خپل غلامی چې قبول کا سبحان الله تلو ما خو نبی علیہ السلام غلامی کور چې مندلې دا خلق خپل کورونه په پرېښې دي خپل پلار او مور په پرېښې دي او بیا نبی علیہ السلام غلامی مندلې دا الله اکبر